अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। चाइनीज मांझा हो सकता है जानलेवा, इसका इस्तेमाल और फरोख्त मुकम्मल तौर पर मना है, पुलिस की सख्त वार्निंग। हैदराबाद में चाइनीज मांझे के खतरनाक इस्तेमाल पर पुलिस ने सख्त इंतबाह जारी किया। पुलिस हुकाम के मुताबिक पतंगबाजी के लिए नॉर्मल धागा या आम मांझा इस्तेमाल करने से कोई मसला नहीं, ताहम चाइनीज मांझा न सिर्फ इंसानों बल्कि जानवरों और परिंदों के लिए भी इंतहाई खतरनाक साबित हो रहा है। पुलिस ने बताया है कि चाइनीज मांझा प्लास्टिक और धात के ज़रात से तैयार किया जाता है, जो माहौल दोस्त नहीं है और तेज धार होने के बाइस जानलेवा जख्म दे सकता है। मादी में पेश आए वाक़यात इस खतरे की संगीनी को वादे करते हैं। पुलिस ने चाइनीज मांझा इस्तेमाल करने वालों के साथ साथ चाइनीज मांझा बेचने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई का इंतबाह दिया। पुलिस ने अवाम से अपील की है कि अगर कहीं भी चाइनीज मांझे की फरोख्त या इस्तेमाल की इत्तला हो तो फौरी तौर पर मुताल्लिका SHO को इत्तला दें या बराह रास्त पुलिस से राब्ता करें। इत्तला देने वाले की शिनाख्त मुकम्मल तौर पर खुफिया रखी जाएगी। हुकाम ने शहरियों से ताउन की अपील करते हुए कहा कि सिर्फ महफूज और कानूनी तरीके से पतंगबाजी करें ताकि किसी कीमती जान का नुकसान ना हो और शहर को हादसा से बचाया जा सके। क्रिसमस के मौके पर सेंट मार्क बॉयज टाउन हाई स्कूल जहानुमा में खुशी, मोहब्बत और भाईचारे का खूबसूरत मंजर देखने में आया। इस मौके पर स्कूल को दिलकश अंदाज में सजाया गया और तलबा ने खुसूसी दुआया प्रोग्राम और सकाफती सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। तकरीब से खिताब करते हुए स्कूल के प्रिंसिपल ब्रदर शो रेड्डी ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात पर रोशनी डालते हुए कहा कि मोहब्बत, अमन, खिदमत खल्क और बाहमी एहतराम ही क्रिसमस का असल पैगाम है। वाइस प्रिंसिपल ब्रदर अरुगीतम पासला ने तलबा को अखलाकी इक़दार अपनाने और मुआशरे के कमजोर तबकात की मदद करने की तलकीन की। खतीब इमाम मस्जिद तेलंगाना स्टेट हज हाउस नापल्ली हैदराबाद मौलाना मुफ्ती डॉक्टर हाफिज मोहम्मद साबिर पाशा कादरी ने आज अपने खिताब में सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की हमागीर दीनी, रूहानी और समाजी खिदमात को खिराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि हजरत ख्वाजा रहमतुल्लाह अलैह की दात बाबरकत बर सगीर में अमन, अखूत, रवादारी और खिदमत खल्क की ऐसी रोशन मिसाल है जिसकी नज़ीर नहीं मिलती। उन्होंने कहा कि हजरत ख्वाजा रहमतुल्लाह अलैह ने हिंदुस्तान में चिश्तिया सिलसिले की बुनियाद रखकर गंगा जमुना तहजीब, बिकाए बाहम और इंसानी मसावात को फरोग दिया। आप रहमतुल्लाह अलैह का पैगाम मजहब, जात पात और तबकाती तफरीक से बालातर होकर पूरी इंसानियत के लिए था। आपने लोगों को इंसानों की गुलामी से आज़ाद करके खुदा वाहिद की बंदगी की तरफ बुलाया और खिदमत खल्क को इबादत का जौहर करार दिया। निजामाबाद के वन टाउन पुलिस स्टेशन की हदूद में वाक़ CM रोड मदरसा मजहरुल उलूम के करीब मुकफ़्फ़ल शुदा मकान में नामालूम सारिक़ीन ने अलमारियों को तोड़ते ज़ेवरात और नकदी रकम लेकर फरार हो गए, जिसके नतीजे में इलाके में सनसनी फैल गई। मोहम्मद हमीद जो लेथ मशीन के कारोबार से वाबस्ता हैं, हफ्ते की शाम अपने अहल खाना के हमरा शादी के सामान की खरीदारी के लिए हैदराबाद आए थे। इस दौरान रात के वक्त नामालूम सारिक़ीन ने मकान की छत के रास्ते अंदर दाखिल हो गए और सरखा कर लिया। सरखे में अलमारी को तोड़कर तकरीबन 8 तोले सोने के जेवरात, 25 से 30 तोले चांदी के सामान और 30,000 रुपये नकद रकम लेकर फरार हो गए। हल्का असेंबली बांसवाड़ा में 137 नौमुंतखब सरपंचों में से चंद एक मुकामात को छोड़कर तमाम नौमुंतखबा सरपंचों ने हलफ लेते हुए अपनी जिम्मेदारी को संभाल लिया। अंकुल गांव में सरपंच की हैसियत से बीवी, नायब सरपंच की हैसियत से शौहर ने हलफ उठाया। इसी तरह से बांसवाड़ा मंडल के बोड़मी गांव में नौमुंतखब सरपंच खमरुद्दीन ने हलफ उठाया। ताड़कोल में रमेश ने हलफ उठाया। नायब सरपंच शेख साजिद ने भी हलफ उठा लिया। कामारेड्डी जिले विमेन एंड चाइल्ड वेलफेयर महकमे के तहत जिले विमेन एम्पावरमेंट सेंटर की जानिब से माओं को बच्चों को दूध पिलाने की सहूलत फ्राहम करने के लिए तैयार करदा ब्रेस्ट फीडिंग कैबिन का पीर के रोज कलेक्ट्रेट IDOC में जिले कलेक्टर आशीष सांगवान ने इफ्तिताह अंजाम दिया। कलेक्टर ने रिबन काट कर कैबिन का इफ्तिताह किया और कहा इस तरह के ब्रेस्ट फीडिंग कैबिन हर बस स्टॉप पर कायम किए जाने चाहिए, क्योंकि ये माँ और नन्हे बच्चों के लिए निहायत मुफीद है। कलेक्टर ने कहा भीड़ भाड़ वाले मुकामात पर बच्चों की माओं को शदीद मुश्किलात दरपेश होती हैं, जबकि इस तरह के कैबिन कायम करके काफ़ी हद तक राहत दी जा सकती है। इस मौके पर जिले वेलफेयर ऑफिसर प्रमिला DRDA सुपरवाइजर, महकमे वेलफेयर के अमला, मरकजी और ICDS के अहदेदार मुलाजिमीन भी मौजूद थे।
کریم نگر ضلع کلکٹر پامیلا ستپتی نے پولیس اور ایکسائز افسران کو حکم دیا ہے کہ وہ ڈرگز کے استعمال کو ختم کرنے کے لیے ضلع میں مشتبہ علاقوں میں اچانک معائنہ کریں۔ ضلع سطح کی نارکو کوآرڈینیشن سینٹر کمیٹی کا اجلاس پیر کو کلکٹریٹ کانفرنس ہال منعقد ہوا۔ میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے ضلع کلکٹر نے کہا، پولیس، ایکسائز، ویمن ڈیولپمنٹ اور چائلڈ ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے اہلکاروں کی طرف سے ضلع میں ڈرگز پر قابو پانے کے لیے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں ان کے مثبت نتائج بھی برآمد ہو رہے ہیں۔ منشیات کے ذرائع کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے پولیس اور ایکسائز حکام کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے پرائیویٹ میڈیکل اسٹورز میں فروخت کا معائنہ کرنے کا حکم دیا اور کہا کہ ڈاکٹر کے نسخے کے بغیر نشاور ادویات فروخت ہونے پر سخت کارروائی کی جائے۔ ضلع کے بی آصف آباد کے سرپوٹونگ گرام پنچایت سرپنچ وی ناگمنی نانی اور ڈپٹی سرپنچ پرشانت کے علاوہ نومنتخب وارڈ اراکین کو آج اسپیشل آفس صدرشپ نے حلف دلایا۔ اس موقع پر بی جے پی ضلع صدر سری شلم اور پارٹی قائدین کے ساتھ مل کر نومنتخب سرپنچ اراکین کو مبارکبادی پیش کی اور نومنتخب سرپنچ اور اراکین کو مبارکبادی پیش کی۔ ایل آر ڈی کے منڈل لنگم پیٹ اقلیتی اقامتی اسکول طلباء سدھی روہن عبدالرحمان محتشم ستیش نائک شیخ ریحان سنتوش سوشانت ہری پرساد گوتم معاذ عفان توفیق ارحان مصطفیٰ نے متحدہ ضلع نظام آباد میں منعقدہ اوور آل چیمپئن شپ مقابلوں میں بہترین مظاہرہ کرتے ہوئے اسکول کا نام روشن کرنے پر پرنسپل وینکٹ راملو، فزیکل ٹیچر روندر سنگھ اور اساتذہ نے ستائش کرتے ہوئے بے حد مبارکبادی دی۔ ایل آر ڈی ماڈل اسکول میں آج نیشنل میتھمیٹکس ڈے کے موقع پر طلباء کے لیے کوئز مقابلے اور رنگولی مقابلے منعقد کیے گئے، جس میں بہترین مظاہرہ کرنے والے طلباء میں پرنسپل گاندھی نے انعام تقسیم کیے۔ اس موقع پر اساتذہ میں پریادرشنی، ودیا رمنا شیوا پور، وائس پرنسپل محمد جہانگیر، بلونت راؤ، لکشمن سنگھ اور دوسرے موجود تھے۔ کاما ریڈی اسمبلی حلقے کے بھکنور منڈل میں واقع بسواپور، بھکنور، دوماکنڈا، متیم پیٹ گرام پنچایتوں کے نومنتخب سرپنچوں کی حلف برداری تقریب شاندار انداز میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں سابق رکن اسمبلی و منرل ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے چیئرمین انل، ریاست یوتھ کانگریس کے قائد محمد الیاس نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور نومنتخب سرپنچوں کو مبارکبادی پیش کی۔ منرل ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے چیئرمین انل کمار نے خطاب کیا اور کہا، ریاستی کانگریس حکومت کی کارکردگی سے عوام مطمئن ہے، جس کی وجہ سے سرپنچ انتخابات میں کانگریس پارٹی کو بڑی اکثریت سے کامیابی ملی۔ ضلع کامرڈی منڈل پٹلم میں 14 دسمبر کو سرپنچ اور وارڈ ممبرز کے انتخابات عمل میں لائے گئے تھے۔ بیائس منڈل پارٹی صدر رمیش کی قیادت میں آج وارڈ ممبرز کی تہنیتی تقریب منعقد کی گئی۔ سیلاب اور دیگر قدرتی آفات سماوی کی صورت میں فوری اقدامات اور پیشگی تیاریوں کے جائزے کے لیے نظام آباد میں پیر کو روز منعقدہ موک ایکسرسائز کامیابی کے ساتھ مکمل ہو گئی۔ ضلع کلکٹر ٹی وی نے کرشنا ریڈی کی نگرانی میں ہنگک ضلع جن اسپتال اور گنار تالاب کے علاقوں میں بیک وقت کی گئی اس مشق نے ثابت کیا کہ ضلع انتظامیہ ہر طرح کی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ موک ڈرل کے دوران ڈرونز، واٹر بوٹس، ایمبولینس اور فائر بریگیڈ گاڑیوں کے ذریعے امدادی کارروائیاں انجام دی گئی۔ ایس ڈی آر ایف، این سی سی اور آپت متر اداکاروں نے اس موقع پر بہترین نمایاں مظاہرہ پیش کیا۔ جگتیال ضلع کوٹلہ کے نواجیوتی ہائی اسکول میں قومی یوم ریاضی منایا گیا۔ یہ تقریب مشہور ہندوستانی ریاضی داں سیواسا رامانوجن کی یوم پیدائش کے طور پر منعقد کی گئی تھی۔ طلباء نے ریاضی سے متعلق پروجیکٹ ورکس اور ورکنگ ماڈلز کی نمائش کی۔ اس موقع پر اسکول کی پرنسپل سوجتا سکمران نے کہا، ریاضی طلباء میں سوچنے کی صلاحیتوں کو فروغ دیتا ہے۔ اساتذہ کے تعاون سے تقریب کا اختتام ہوا۔ چوپا دنڈی کے ایم ایل اے کریم نگر ڈی سی سی صدر ڈاکٹر میڈی پلی ستیم نے سابق چیف منسٹر بی آئی صدرہ کے سی آر پر کانگریس کے خلاف کیے گئے تنقیدوں پر رد عمل دیا۔ کریم نگر ڈی سی سی آفس میں منعقدہ سابق مرکزی وزیر آر جہانی گڈم وینکٹا سوامی کی برسی کے پروگرام میں شرکت کرنے والے میڈی پلی ستیم نے اس موقع پر کہا، کانگریس مستقبل ہونے والے کسی بھی انتخابات میں میرا مقابلہ جیت جائے گی، کیونکہ ریونت ریڈی کا وقار نہ صرف ہمارے ملک بلکہ ساری دنیا میں بڑھ گیا ہے۔
طلبہ میں ریاضی کی بارے میں بیداری بڑھانے اور ریاضی میں سریواس راموجن کے تعاون کی تعریف کرنے کے لیے شعبہ ریاضی کالج آف سائنس ستاواہن یونیورسٹی میں شعبہ کے سربراہ ڈاکٹر کے پرساد کی صدارت میں قومی یوم ریاضی منایا گیا۔ مہمان خصوصی کالج کے پرنسپل ڈاکٹر ایس رماکانت نے کہا، رامانوجن بہت چھوٹی عمر میں رائل سوسائٹی آف میتھمیٹکس لندن کے رکن بن گئے تھے۔ میتھس کے لطیف اصولوں اور لامحدودیت سے متعلق اصولوں کو دریافت کرنے میں بہت مشہور تھے۔ انہوں نے کہا طلبہ اس پر تحقیق کریں اور انہیں یہ دریافت کریں۔ انہوں نے کہا وہ ان کی تصویر کو ہار پہناتے ہیں۔ ہر سال 22 دسمبر کو یوم ریاضی منایا جاتا ہے۔ اس پروگرام میں ریاضی کے اساتذہ ڈاکٹر اے روی کمار، جے پرشورام کے انوشا، اساتذہ ڈاکٹر جوزف راج طلبہ نے حصہ لیا۔ بھروسہ کیندروں کی خدمات بہترین ہیں۔ ضلع چیف جسٹس ایس شیو کمار بھروسہ کیندر کی سالگرہ بڑی دھوم دھام سے منائی گئی۔ ضلع چیف جسٹس ایس شیو کمار نے کہا، کریم نگر ضلع میں بھروسہ کیندر کی جانب سے فراہم کردہ خدمات قابل ستائش ہیں۔ سرپنچ کے بشمول 16 وارڈ ممبران نے حلف اٹھایا۔ سب سے پہلے شبانہ بیگم، اعجاز الدین سرپنچ مدول کو ایم پی ڈی او نے حلف دلایا۔ اسی طرح وارڈ ممبران میں وارڈ نمبر 1 میں نیتا گنگادھر اور دوسروں کو سلسلہ وار حلف دلایا گیا۔ ضلع کے بیاسی آباد کے کاغذ نگر میں مائنرٹی ریزیڈینشل اسکول بوائز 1 متحدہ ضلع عادل آباد کے لگ بھگ 10 مائنرٹی ریزیڈینشل کالج اسکولوں میں زیر طلبہ کھیلوں کے مقابلوں کا انعقاد کرتے ہوئے اتوار کی شام اختتام کو پہنچا۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ مائنرٹی ویلفیئر آفیسر عبدالندیم قدوسی نے اپنے ہمراہ سرکل انسپکٹر رورل کمار سوامی، ویجیلنس آفیسر طاہر الدین، آر ایل سی راجندر، پرنسپل رومی پرتیبھا، ڈی ایس سی رضوان کے ساتھ مل کر ڈسٹرکٹ مائنرٹی ویلفیئر آفیسر عبدالندیم قدوسی نے 3 دنوں کے کھیل مقابلوں کا اختتام کرتے ہوئے کھیلوں کے مقابلوں میں کامیابی حاصل کرنے والے طلباء میں انعامات تقسیم کیے۔ جنور کے ہیرا ماڈل رحمانیہ اسکول میں آج یوم ریاضی پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ مہمان خصوصی کی حیثیت سے صدر مدرس گورنمنٹ اردو ہائی اسکول جنور عائشہ نے شرکت کی۔ اس موقع پر طلباء کی جانب سے ریاضی سے متعلق مختلف نمونے پیش کیے گئے، جن کو گورنمنٹ اردو ہائی اسکول صدر مدرس عائشہ نے طلباء اور اساتذہ کی تعلیمی قابلیت کو سراہا۔ مضمون ریاضی کی اہمیت اور افادیت پر روشنی ڈالی۔ اسما تسلیم، کرسپونڈنٹ ہیرا ماڈل رحمانیہ اسکول، مولانا رزقی، اسکول عملہ اور دوسرے بھی موجود تھے۔ ایل آر ڈی ایم پی ڈی او طاہرہ بیگم نے آج بھکنور پنچایت کے نومنتخب سرپنچ ممبران کی رغبتداری تقریب میں شرکت کرتے ہوئے مبارکباد دی۔ اس موقع پر پنچایت سیکریٹری اور پنچایت عملہ بھی موجود تھا۔ مدنور کے ضلع پریشد ہائی اسکول اردو میڈیم میں قومی ریاضی ڈے کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر اسکولی طلباء نے ریاض پر مبنی 68 اقسام پر نمائشی میلہ رکھا۔ ریاضی نمائش میلے میں تیلگو، ہندی، اردو میڈیم اسکول کے سینکڑوں طلباء نے مشاہدہ کیا۔ ضلع پریشد اردو میڈیم ہائی اسکول کے طلباء اور طالبات نے شاندار مظاہرہ کیا۔ آئیڈیل انگلش میڈیم ہائی اسکول نرمل میں یوم قومی ریاض کا شاندار انعقاد کیا گیا۔ آئیڈیل انگلش میڈیم ہائی اسکول میں نرمل میں آج یوم قومی ریاضی منایا گیا۔ اس دن کو مسٹر سریواس راموجن کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ اس دن کی اہم سرگرمیوں میں نمائش کا انعقاد شامل تھا، جس میں طلباء نے اپنے تخلیقی پروجیکٹس کو پیش کیا۔ اس موقع پر اسکول کے چیئرمین اور پرنسپل شیخ شبیر احمد نے شاندار تقریر کی۔ پروگرام کی کامیابی کے لیے ثنا کونین میڈم، این سندھیا میڈم، کمیٹی صبرا عشرت میڈم اور کمیٹی کے اراکین جنید خان، وسیمہ میڈم اور شائمہ میڈم نے بھرپور محنت کی۔ تمام افراد کے پروگرام کے اختتام پر گل پوشی اور شال پوشی کی گئی۔ بودھن کے مضافات میں واقع موضوع ناگن پلی کے نومنتخب سرپنچ ایم ونود نے اپنے عہدے کا جائزہ حاصل کر لیا۔ میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے کہا، موضوع ناگن پلی کی عوام نے ان پر جس اعتماد کا اظہار کیا، ناگن پلی کا سرپنچ چنا، انہوں نے دیہی دہندگان سے اظہار تشکر کیا۔ ایل آر ڈی سابق میونسپل چیئرمین ستیا نارائنا نے آج الماجی پور پنچایت نومنتخب سرپنچ دتو، نائب سرپنچ اور امیر ارکان کی حلف برداری تقریب میں شرکت کی۔ ایل آر ڈی اسمبلی مدن موہن نے حلقہ ایل آر ڈی کے تمام نومنتخب سرپنچ اور نائب سرپنچوں کو اور تمام ممبران کو حلف برداری کے موقع پر مبارکباد دی۔ اپنے اپنے پنچایتوں میں ترقیاتی کام انجام دینے کی بھی ہدایت دی۔
जामे मस्जिद गंभीरापेट के खतीब इमाम हाफिज अबुल कलाम की उम्रा रवानगी मौके पर बाबरकत और रूह परवर तकरीब मुनक्किद हुई। ये तकरीब नायब काजी सैयद शरफुद्दीन हाशमी के मकान पर हुई, जहां हाफिज अबुल कलाम की गुलपोशी और शॉलपोशी की गई। तकरीब में सैयद सनाउल्लाह हुसैनी सादात, मोहम्मद यहिया असलम, मोहम्मद हमीदुद्दीन खालिद, सैयद नुसरतुल्लाह हुसैनी, सैयद आसिफ अली सादात, मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद, यासीन हुसैन के अलावा मोहम्मद अब्दुल वहीद, मोहम्मद अहमद, मोहम्मद शाहिद अली, सैयद विलायतुल्लाह हुसैनी, मोहम्मद मुजाहिद, इनायतुल्लाह और दूसरे मौजूद थे। कतलपुर मंडल में एथलेटिक खेलों का इफ्तिताह कोटला सर्कल इंस्पेक्टर सुरेश बाबू ने किया। मुकाबले खत्म होने के बाद जीतने वाले खिलाड़ियों मेडल्स और मेरिट सर्टिफिकेट भी पेश किए गए। इस मौके पर सीआई सुरेश बाबू ने कहा, जिले एथलेटिक्स एसोसिएशन के जेर एहतमाम दूर दराज देहातों में जिले सतह के मुकाबलों का इनेकाद काबिल सताइश है। उन्होंने नौजवानों को मोबाइल फोन से दूर रहने का बेहतरीन मशवरा दिया। आज इकरा आइडल मॉडल स्कूल में यौम रियाजी मनाया गया। इस प्रोग्राम के हिस्से के तौर पर स्कूल के रियाजी उस्ताद सानिया फिरदौस ने सिवासा रामानुजन के बारे में तमाम तलबा को बहुत सारी बातें बताईं। लोंगली मंडल के कुर्ला गांव में नवमुंतखब सरपंच कहकशा बेगम की हलफबरदारी की पुरवकार तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें सियासी कायदीन, समाजी कायदीन, अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर जाफर पटेल की सरपरस्ती मुनक्किदा तकरीब में जुनैद पटेल, वार्ड मेंबर शेख यूनुस पटेल, दीगर मौजूद हजरात मौजूद थे। हलफबरदारी के बाद शुक्र से खिताब करते हुए नवमुंतखब सरपंच कहकशा बेगम ने अवाम का शुक्रिया अदा किया। मंडल एजुकेशन ऑफिसर बोधन नागरिया के मुताबिक एजुकेशन डिपार्टमेंट जिले निजामाबाद के जेर एहतमाम बोधन के गवर्नमेंट हाई स्कूल आजमगंज में मैथमेटिक्स टीचिंग एंड लर्निंग लैब का आज डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर अशोक ने इफ्तिताह अंजाम दिया। तलबा की जानिब से तैयार करदा रियाजी के मुख्तलिफ मॉडल भी इस मौके पर पेश किए गए। एलआईडी के मौलानखड़ में आज सरपंच चंद्रशेखर, नायब सरपंच परावैया और वार्ड मेंबरान की हलफबरदारी अमल में लाई गई। इस मौके पर मुकामी बुजुर्गों ने कांग्रेस पार्टी कायदीन ने शिरकत की। मेडचल जिले के मेडीपल्ली पुलिस स्टेशन हदूद में वाक़ नारापल्ली मस्जिद के करीब एक अफसोसनाक सड़क हादसा पेश आया, जिसमें तेलंगाना इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट से वाबस्ता एक सीनियर पुलिस अहदेदार मौके पर ही फौत हो गया। इस हादसे से पुलिस हलकों में गम और सदमे की लहर दौड़ गई। हलाक होने वाले अहदेदार की शनाख्त खैरताबाद इंटेलिजेंस एएसआई जे रघुपति यादव, जिसकी उम्र 59 साल के तौर पर हुई है, वो अपने फराइज अंजाम देने के बाद मोटरसाइकिल पर अपने मकान अनुजीगुड़ा वापस जा रहा था कि यह हादसा पेश आया। जैसे ही वो नारापल्ली मस्जिद के करीब पहुंचे, पीछे से आने वाले एक टिप्पर लॉरी ने उनकी बाइक को जोरदार टक्कर दे दी। टक्कर लगते ही एएसआई रघुपति यादव सड़क पर गिर पड़े और बदकिस्मती से टिप्पर लॉरी उनके ऊपर से गुजर गई, जिसके नतीजे में वो मौके पर ही हलाक हो गए। हादसे की इत्तला मिलते ही मुकामी पुलिस मौके पर पहुंच गई और लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। बताया गया है कि पसमानदगान में अहलिया के अलावा 2 बच्चे हैं। स्वीडन के दारुल-हुकूमत स्टॉकहोम में वाक़ एक मस्जिद को नस्ल परस्ताना और इस्लामोफोबिक हमले का निशाना बनाया गया, जहां मस्जिद इंतजामिया के मुताबिक कुरान पाक का एक नुस्खा मिला जिस पर फायरिंग की गई थी। ये वाक़या ऐसे वक्त में पेश आया जब स्वीडन में हालिया बरसों के दौरान कुरान की बेहुरमती के मुतादिद वाक़यात के बाइस पहले ही कशीदगी पाई जाती है। रिपोर्ट के मुताबिक मस्जिद की सीढ़ियों की रेलिंग के साथ कुरान पाक का एक नुस्खा जंजीर से बंधा हुआ मिला, जिस पर 6 गोलियों के निशानात थे। इसके अलावा कुरान पर अरबी और स्वीडनिश जुबान में नफरत अंगेज पैगामात भी तहरीर थे, जिनमें लिखा था, आमद का शुक्रिया मगर अब घर वापस जाने का वक्त है। स्टॉकहोम मस्जिद के चेयरमैन महमूद अल हलीफी ने इस वाक़े की शदीद मदम्मत करते हुए कहा कि स्वीडन में इस्लामोफोबिक और नस्ल परस्ताना हमलों में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। उन्होंने कहा कि इस वाक़े ने मुस्लिम कम्युनिटी में गहरी तशवीश और खौफ पैदा कर दी है। उनके मुताबिक ये पैगाम मुसलमानों के खिलाफ एक खुली नस्ल परस्ताना धमकी है और उसे एक वादे नफरत अंगेज जुर्म के तौर पर देखा जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि यह कदम न सिर्फ इंतहाई तौहीन अमेज है, बल्कि स्वीडन में बढ़ती हुई मुस्लिम दुश्मनी के एक वसी रुझान की अक्कासी भी करता है। तेलंगाना हुकूमत ने रियासत भर के तमाम खवातीन मुसाफिरों को खुसूसी महालक्ष्मी कार्ड फराहम करने का फैसला किया है। ये बात पीर के रोज नायब वज़ीर आला मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने कही। प्रजा भवन में वज़ीर ट्रांसपोर्ट पुनः प्रभाकर के साथ खिताब करते हुए भट्टी विक्रमार्का ने बताया है कि 9 दिसंबर साल 2023 को इस स्कीम के आगाज के बाद अब तक 225 करोड़ मुफ्त बस सफर मुकम्मल किए जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने आरटीसी के जमाशुदा बकायाजात में नुमाया कमी की है, जो 1400 करोड़ रुपए से घटकर 660 करोड़ रुपए रह गई है, जबकि सीसीएस बकायाजात 600 करोड़ से कम होकर
373 करोड़ रुपए हो गए हैं। भट्टी ने मजीद कहा कि PM E-ड्राइव मंसूबे के तहत हैदराबाद में 2800 इलेक्ट्रिक बसें मुतारिफ कराने का मंसूबा है, जबकि निजामाबाद और वरंगल में 100 ई बसें चलाई जाएंगी। नायब वज़ीर आला ने यह भी बताया है कि गुरुकुल इदारों के लिए किराया, मेस और कॉस्मेटिक अखराजात की मद में 152 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं और 100 इंटीग्रेटेड स्कूलों की मंजूरी दी गई है। उन्होंने कहा कि तालीमी साल के आगाज से कबल तलबा में किताबें, यूनिफॉर्म और जूते तकसीम किए जाएंगे। इसके अलावा रिवायती पेशों से वाबस्ता राजका और नाई ब्राह्मण खानदानों को मुफ्त बिजली के बिल माहाना बुनियादों पर जारी किए जाएंगे। वादे रहे कि हाल ही में तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन ने बताया था कि अब तक 118.78 करोड़ खवातीन और ट्रांस वुमेन मुसाफिरों ने इस बस खिदमात से इस्तेफादा किया, जिसके 22 बसों की औसतन नशिस्तों की भरपाई 70% से बढ़ाकर 105% तक पहुंच गई है। बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार की जानिब से खातून डॉक्टर का हिजाब खींचे जाने के वाक़े के खिलाफ तेलंगाना के शहर नलगुंडा में जमीयत उलमा हिंद की क़ियादत में जबरदस्त एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। एहतजाज में अक़लियती तबक़ात, मुख्तलिफ सियासी जमातों के कायदीन, समाजी तंजीमों के नुमाइंदे मौजूद थे। मुजाहिरीन नलगुंडा के क्लॉक टावर सेंटर पर जमा हुए और इस वाक़े को ख़वातीन की इज्जत व वक़ार और मजहबी आज़ादी पर बराह रास्त हमला करार देते हुए शदीद बरहमी का इजहार किया। मुजाहिरे से खिताब करते हुए मुकर्रिरीन ने कहा है कि हिजाब खींचना महज एक खातून की तौहीन नहीं बल्कि पूरे समाज की तदलील है। मुजाहिरीन ने कहा है कि एहतजाज सिर्फ मुस्लिम खवातीन के लिए नहीं बल्कि मुल्क की हर खातून के वक़ार और हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की जदोजहद है और मुतालबा किया कि वज़ीर आला नीतीश कुमार फौरी तौर पर अवामी सतह पर मुआफ़ी मांगे। जलालाबाद के शमशाबाद एयरपोर्ट को बम से उड़ाने का धमकी ईमेल मौसूल हुआ। नेदरलैंड से शमशाबाद एयरपोर्ट आने वाले तैयारे में बम की मौजूदगी की इत्तला ईमेल के जरिए दी गई। इत्तला मिलते ही अलर्ट जारी किया गया और पायलट ने तैयारे को शमशाबाद एयरपोर्ट पर बहिफाजत लैंड करवाया। हुक्काम ने फौरी कार्रवाई करते हुए तमाम मुसाफिरों को तैयारे से नीचे उतारकर बम स्क्वाड की टीमों की जानिब से तैयारी की मुकम्मल और बारीक बीनी से तलाशी ली गई, जिसमें ये इत्तला झूठी साबित हुई। वाज़ेह है कि चंद दिन पहले भी इस एयरपोर्ट को इसी तरह के ईमेल्स मौसूल हुए। तैयारों में बम की इत्तला के ईमेल्स के बाद चौकसी व तलाशी ली गई, ताहम हर मरतबा ये इत्तला झूठी साबित हुई। तेलंगाना के महबूबाबाद जिले के गांव दामरोंचा में एक ऐसा अजीब व गरीब इंतखाबी वाक़या पेश आया जिसने तमाम को हैरान कर दिया। आमतौर पर किसी भी इंतखाब में एक नशिस्त पर एक ही उम्मीदवार कामयाब करार पाता है, लेकिन यहाँ इंतखाबी अहदेदार ने एक ही सरपंच के अहदे के लिए 2 अलग अलग उम्मीदवारों को कामयाबी का सर्टिफिकेट जारी करके एक नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। इस लापरवाही की वजह से अब गाँव में तजब्जुब की सूरत हाल पैदा हो गई है और दोनों उम्मीदवार अपने हामियों और रिश्तेदारों के साथ हलफबर्दारी के लिए तैयार बैठे हैं, जिसने हुक्काम के लिए शदीद सरदर्द पैदा कर दिया है। सरकारी दस्तावेजात हाथ में होने की वजह से दोनों उम्मीदवारों ने अपने करीबी रिश्तेदारों और दोस्तों को हलफबर्दारी की तकरीब में मद्दू कर लिया, जिससे पूरे गांव में देहाती दंग रह गए। उम्मीदवार अब ये सवाल कर रहे हैं कि वो एक ही कुर्सी पर 2 लोग कैसे बैठ सकते हैं, जबकि अहदेदार इस संगीन गलती पर कोई वादे जवाब देने से कासिर है। इंतखाबी अमले की इस लापरवाही की वजह से रियासत में ये मौजू बहस बना हुआ है। अब देखना यह है कि आला हुक्काम इस कानूनी और इंतजामी मसले को किस तरह सुलझाते हैं। हैदराबाद के इलाके बालापुर में इतवार की रात एक अफसोसनाक वाकया पेश आया, जहां दोस्तों के दरमियान होने वाले झगड़े के बाद एक 20 साला नौजवान को चाकू मारकर शदीद जख्मी कर दिया गया। बताया जाता है कि झगड़ा मुबैना तौर पर एक लड़की से मुतालिक मामले पर हुआ। जख्मी नौजवान की शिनाख्त रेहान के तौर पर हुई है, जो फलकनुमा के इलाके वट्टेपली का रहने वाला है। पुलिस के मुताबिक रेहान अपने 2 दोस्तों शाहनवाज और मोइज के साथ बालापुर में एक तकरीब में शिरकत के लिए गया था। यह वाकया हैदराबाद के शाहीनगर में वाक़ फंक्शन हॉल में पेश आया, जहां रेहान और उसके दोस्तों के दरमियान तल्ख कलामी हो गई। बहस के दौरान शाहनवाज और मोइज ने रेहान के पेट और सीने पर चाकू से वार किया, जिसके नतीजे में उसे शदीद जख्म आए और ज्यादा खून बहने लगा। मौके पर मौजूद अफराद ने फौरी तौर पर रेहान को इलाज के लिए उस्मानिया अस्पताल मुंतकिल कर दिया। वाक़े की इत्तला मिलते ही बालापुर पुलिस ने मुल्जिमान के खिलाफ इक़दाम क़त्ल का मुकदमा दर्ज करते हुए तहक़ीक़ात का आगाज कर दिया। हैदराबाद के नामपल्ली नुमाइश मैदान में 1 जनवरी से शुरू होने वाली कुल हिंद सनती नुमाइश की तैयारियां जोरों शोर से जारी है। 45 दिनों पर मुश्तमिल इस सालाना मेले का आगाज 1938 में पब्लिक गार्डन से हुआ था। इसका असल नाम नुमाइश मसनूआत मुल्की था। इस नुमाइश में राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश और दीगर रियासतों के ताजिर शिरकत करते हैं। यहाँ हैंडलूम, खाने पीने के अशिया, इलेक्ट्रॉनिक्स, खुश्क मेवेजात और दीगर मुख्तलिफ किस्म के सामान फरोख्त किए जाते हैं। नुमाइश में बच्चों और बड़ों की तफरीह के लिए झूलों का एक अलग सेक्शन भी मुख्तस किया गया है। मेले के आगाज में अब सिर्फ 2 हफ्ते बाकी रह गए हैं, जिसकी वजह से मुल्क भर से आए हुए ताजिर नुमाइश ग्राउंड में अपने स्टॉल्स की तैयारियां और सजावट में मसरूफ है।
حیدرآباد کے ایک مشہور مندی ریسٹورینٹ میں پیش آئے ایک واقعے نے ایک بار پھر شہریوں میں تشویش پیدا کر دی ہے، جہاں ایک شخص نے الزام عائد کیا ہے کہ اسے پیش کیے گئے کھانے میں کاکروچ ملا۔ سوشل میڈیا پر شیئر کی گئی ویڈیو میں صاف طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ ملک پیٹ میں واقع مذکورہ مندی ریسٹورینٹ میں پیش کی گئی مندی ڈش کے اندر کاکروچ موجود ہیں۔ متاثرہ شخص نے یہ بھی الزام لگایا ہے کہ ریسٹورینٹ انتظامیہ نے غیر معیاری اور غیر صحت بخش کھانے کی ذمہ داری لینے سے انکار کر دیا، تاہم متعلقہ شخص نے ریسٹورینٹ کے مالک یا مینیجر کو باضابطہ طور پر شکایت درج کرانے سے بھی گریز کیا۔ واضح رہے کہ شہر میں اس نوعیت کے واقعات کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ماضی میں بھی کئی شہری اور سوشل میڈیا صارفین مختلف ریسٹورینٹس میں کھانے کے اندر کیڑے مکوڑے ملنے کے الزامات لگا چکے ہیں۔ شہریوں کی جانب سے بارہا شکایت اور خدشات ظاہر کیے جانے کے باوجود حیدرآباد کے کئی مندی اور دیگر ریسٹورینٹس میں صفائی کے معیار میں کوئی خاص بہتری نظر نہیں آ رہی ہے۔ تلنگانہ فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ کی ٹاسک فورس ٹیم کی جانب سے کی گئی چھاپے مار کارروائیوں میں متعدد ریسٹورینٹس میں غیر صحت بخش حالات کا انکشاف ہوا ہے۔ ان کارروائیوں کے دوران گندے برتنوں کا استعمال، کاکروچ اور مکھیوں کی بھرمار اور زائد المیعاد کھانے کی اشیاء ذخیرہ کرنے جیسی سنگین خلاف ورزیاں سامنے آئی ہے۔ اگرچہ چھاپوں کے بعد کئی ریسٹورینٹ سے اشیاء ضبط کی گئی، نوٹس جاری کیے گئے، نمونے حاصل کیے گئے اور قانونی کارروائی بھی عمل میں لائی گئی، لیکن اس کے باوجود شہر کے متعدد فوڈ آؤٹ لیٹس میں غیر صحت بخش حالات بدستور برقرار ہیں، جو عوامی صحت کے لیے ایک سنگین خطرہ بنے ہوئے ہیں۔ انڈونیشیا کے وسطی جاوا صوبے کے شہر سمارنگ میں پیر کی علیہ صبح ایک بس حادثے میں 15 افراد جاں بحق ہو گئے، جبکہ 19 دیگر زخمی ہو گئے۔ مقامی حکام نے اس واقعے کی تصدیق کی ہے۔ سمارنگ سرچ اینڈ ریسکیو آفس کے مطابق مسافر بس تیز رفتاری سے سفر کر رہی تھی کہ اچانک ڈرائیور کا گاڑی پر سے کنٹرول ختم ہو گیا، جس کے نتیجے میں بس سڑک پر لگے بیریکیڈ سے ٹکرا گئی اور الٹ گئی۔ زخمیوں کو علاج کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ تلنگانہ کے منچریال ضلع میں ایک دلخراش سڑک حادثہ پیش آیا، جس نے پورے علاقے میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ جے پور منڈل کے اندرام ایکس روڈ کے قریب علیہ صبح اس وقت حادثہ پیش آیا جب سڑک کے کنارے کھڑی ایک بولیرو گاڑی کو پیچھے سے ایک تیز رفتار لوری نے ٹکر دے دی۔ اس خوفناک حادثے میں موقع پر ہی 3 افراد ہلاک ہو گئے، جبکہ 11 دیگر زخمی ہو گئے۔ حادثے کے بعد جائے وقوع پر چیخ و پکار مچ گئی اور مقامی افراد بڑی تعداد میں وہاں جمع ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور راحت و بچاؤ کاموں کا آغاز کر دیا۔ پولیس کے مطابق بولیرو گاڑی مہاراشٹر سے 23 مزدوروں کو لے کر کریم نگر جا رہی تھی۔ ابتدائی تحقیقات میں بتایا جا رہا ہے کہ بولیرو سڑک کے کنارے کھڑی تھی۔ اسی دوران تیز رفتاری اور لاپرواہی کے باعث لوری ڈرائیور نے پیچھے سے ٹکر مار دی، جس کے نتیجے میں یہ المناک حادثہ پیش آیا۔ تمام زخمیوں کو فوری طور پر منچریال کے سرکاری اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں بعض کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ پولیس نے لوری ڈرائیور کے خلاف مقدمہ درج کر کے حادثے کی مکمل تحقیقات شروع کر دی۔ ریاست تلنگانہ میں سرد ہواؤں کی شدت مسلسل برقرار ہے۔ آئندہ 2 دنوں کے دوران کم سے کم درجہ حرارت معمول سے 3 سے 4 ڈگری سیلسیس کم ریکارڈ ہونے کا امکان ہے۔ اس سلسلے میں ہندوستانی محکمہ موسمیات نے انتباہ جاری کیا ہے۔ ریاست کے کئی اضلاع میں سنگل ڈیجٹ درجہ حرارت درج کیا جا رہا ہے۔ تازہ اعداد و شمار کے مطابق عادل آباد اور پٹن چیرو میں کم سے کم درجہ حرارت 7.2 ڈگری سیلسیس، میدک میں 7.8 ڈگری، راجندر نگر میں 9 ڈگری، ہنمکنڈا میں 10.5 ڈگری، نظام آباد میں 11.7 ڈگری اور رام گنڈم میں 11.9 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ وہیں سنگریڈی ضلع کے بعض علاقوں میں درجہ حرارت 5 ڈگری سیلسیس تک گرنے کی اطلاعات موصول ہوئی ہے۔ حیدرآباد میں بھی چند مقامات پر سنگل ڈیجٹ درجہ حرارت ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ حکام نے عوام بالخصوص بچوں اور بزرگوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ دیا۔ شدید سردی کے باعث صحت کے مسائل پیدا ہونے کے خدشات ظاہر ہوتے ہوئے انتباہ جاری کیا گیا۔ مداحوں کے حد سے زیادہ جوش کے باعث فلم دی راجا صاحب کے ایک ایونٹ میں اداکارہ ندھی اگروال کو پیش آنے والے واقعہ ابھی بھلایا بھی نہیں گیا تھا کہ اب اداکارہ سمنتا کو بھی اسی طرح کے تلخ تجربے کا سامنا کرنا پڑا۔ تازہ معاملہ حیدرآباد کا ہے، جہاں وہ ایک شاپنگ مال کے افتتاحی پروگرام میں شرکت کے لیے آئی تھی۔ پروگرام کے بعد جب وہ واپس اپنی کار کی جانب جا رہی تھی تو مداح اچانک سیلفی لینے کے لیے ان پر ٹوٹ پڑے اور بعد نے اپنی پسندیدہ اداکارہ کو چھونے کی بھی کوشش کی، جس کے باعث سمنتا کو سخت دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ تاہم باڈی گارڈز نے بروقت مداخلت کرتے ہوئے انہیں احتیاط کے ساتھ گاڑی میں بٹھایا، جس کے بعد انہوں نے راحت کی سانس لی۔ اس واقعے کی ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، جبکہ صارفین مداحوں کے اس رویے کو غلط اور غیر ذمہ دارانہ قرار دے رہے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر گیانیش کمار نے کہا ہے کہ تلنگانہ میں عنقریب فہرست رائے دہندگان پر خصوصی نظر ثانی یعنی کہ SIR کا آغاز ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ نظر ثانی مہم کے ذریعے تلنگانہ ملک کے لیے مثال بن سکتا ہے۔ گیانیش کمار نے حیدرآباد کے رویندر بھارتی میں بوتھ سطح کے عہدیداروں سے خطاب کیا اور فہرست رائے دہندگان کو درست بنانے کی اہمیت سے واقف کروایا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی 12 ریاستوں میں SIR کا عمل کامیابی کے ساتھ جاری ہے۔ انہوں نے بوتھ سطح کے عہدیداروں سے کہا ہے کہ فہرست رائے دہندگان کی درستگی میں وہ اہم رول ادا کریں۔ گیانیش کمار نے کہا کہ فہرست رائے دہندگان کی درستگی کے ذریعے
انتخابات کے مؤثر انعقاد میں مدد ملے گی۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست ٹی وی۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔